मोअज़्ज़िज़ सामीन, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आदाब। आपका मालूम है कि जो पिछले दिनों ज़बरदस्त ज़्यादाबारी बारिश, फ्लड, बिजली का चमकना और स्लाइडें आना, इससे बहुत बड़ा नुकसान हो गया पूरी रियासत में। जम्मू की बात करें, वहाँ तो बहुत ही ज़्यादा नुकसान हो गया। उधमपुर में नुकसान हो गया, कटरा में नुकसान हो गया, मड़वा मरगी में नुकसान हो गया। उसके अलावा बाकी मुल्क का जो मड़वा वड़वन के जितने भी हिली एरियाज़ हैं उनको बहुत सारा नुकसान पहुंचा है। तो इसके साथ साथ छात्रों में, मुगल मैदान में, केशवान में, सुरूर में, सरथल में, बोजवा में, कितर में और भदवाड़ा और सभी एरियाज़ में नुकसान पहुंचा, डोडा में भी और भदवाड़ा में। तो जहाँ तक अभी मुझे मालूमात हुई कि ये बोजवा का इलाका में एक तो रोड अभी बंद है, दुनदी से लेके तो जो पतनाजी का एरिया है वो रोड भी बंद है, और पतनाजी से लेके किथर तक वो रोड भी बंद है। किथर में राशन की ज़बरदस्त किल्लत है, वहाँ पे न राशन है, न पानी है, न बिजली है, कुछ भी नहीं है। लिहाजा इसके लिए मैं गवर्नमेंट से गुजारिश करूँगा फौरी तौर पे इंतजाम किए जाएँ। एक तो बिजली न होने की वजह से वो बायोमेट्रिक तरीके से वो राशन दे नहीं सकते, इसलिए ऑफलाइन कुछ दिनों के लिए किया जाए ताकि लोगों को राशन मिल सके। अगर किसी के शिकार हो सकते हैं लोग। नंबर दूसरी बात यह है कि आप देखते हैं कि अगर पाठशाला की बात करें, वहाँ भी नुकसान हो गया, ब्रिज जो थे वो भी बह गए, जो टंगड़ियाँ थी, पुलियाँ थी, वो सब बह गई। उसके बाद अगर आप मोरी की बात करें, आप गिरसर की बात करें, बंजोड़ा की बात करें, दहनी की बात करें, पटन की बात करें, जालापुर की बात करें, नूर की बात करें, आप इसके बाद अटवान की बात करें, आप दिनून की, चकरून की बात करें, नाली की बात करें, या इस तरह दहनी या इस तरह पतनाजी और सरपन से लेके पतनाजी इखवा में खास करके नुकसान हुआ। और इस तरह से वो हमारा सुरंगा में हाफिज इसराइल साहब था, उसको मकान को लगभग 50-60 लाख का था, सारा बह गया, बिल्कुल रहा ही नहीं वहाँ से भी ज़मीन ही सारी फिसल गई। इस तरह इकवा में भी एक मकान गिर गया, और उसके अलावा लगभग दर्जनों मकानों को ज़मीन फिसलने की वजह से क्रैक्स आए हैं, उनकी आगे वाला हिस्सा बह गया है। इसी तरह से बुढ़धार की बात अगर करें, कनूर की बात करें, आप खास करके कितर में तो सबसे ज़्यादा नुकसान हो गया है, पतनाजी बीगुनी। लिहाजा गवर्नमेंट से मेरी मोहतमाना गुजारिश है कि पूरी तौर पे पटवारी हल्का और दिलदावर नायब दिलदार को मौके पे भेज के इनका तकमीना किया। साथ में रही अगर देखा जाए तो नाली पतनाजी नाली जो गांव है, बहुत बड़ा गांव है, बहुत बड़ा दरसगाह है, वहाँ दरसगाह में 2-3 दिन से पानी नहीं है। जामे मस्जिद जो नाली में है वहाँ पानी नहीं है, बहुत किल्लत है पानी की। PHE डिपार्टमेंट फौरी नालियाँ सब बह गई हैं, ग्रेविटी सब टूट गई हैं। मेरी गुजारिश है एक्सिन PHE किश्तवाड़ जल शक्ति से पूरी तौर पे पाइपें भेज के उनका पानी जो है रेस्टोर किया जाना चाहे। इसी तरह से सड़क को रिस्टोर किया जाना चाहे, PMGSY सड़क हो, RNB सड़क हो। जैसे आप लियान की बात करें, वहाँ आपके ये जो रोड है हमारा जालापुर से लेके आप तो दहनी पटन और उस जो हमारा एरिया है, उस एरिया में रोड जो है सारा बह गया। वहाँ गाड़ियाँ कुछ रुक गई हैं, गाड़ियाँ कुछ फंस गई हैं, 5-6 गाड़ियाँ वो स्लाइड आई है, उनको फौरी तौर पर से रोड को ठीक करके इस तरह जो रेस्टोरेशन है फुल रेस्टोरेशन की जाए। टेम्परेरी रेस्टोरेशन से कोई बनता नहीं है। और साथ में गवर्नमेंट को चाहिए कि ये जो इस वक्त राशन का मसला है उसको ऑफलाइन किया जाना चाहे कुछ दिनों के लिए, क्योंकि बिजली न होने की वजह से लोगों को राशन डीलर्स नहीं देते हैं, स्टोर्स कीपर नहीं देते हैं। उनको फौरी तौर पे राशन सप्लाई किया जाना चाहे, पानी रिस्टोर किया जाना चाहे, मस्जिद जो नाली उसमें पानी देना चाहे। और इससे जिन लोगों के मकान पार्शली गिरे हैं उनकी तरफ तवज्जो दी जानी चाहिए। जिनके फुली डैमेज हुए हैं, उनके माल मोशी काफ़ी मर गया है, उसकी तरफ तवज्जो देखिए। द्राक्षाला में अभी कितनी भैंसें मर गई स्लाइड आने की वजह से, बकरवाल नोमेड्स की, उनकी तरफ तवज्जो देनी चाहिए कि वो बेचारे गरीब अब घर को जा रहे थे और रास्ते में स्लाइड आने की वजह से तबाही के दाने पे पहुंची। इसी तरह से यहाँ जो दोनदी से लेके किथर तक रोड है उसको रेस्टोर किया जाना चाहिए फौरी तौर पे। ये जो आपका नागा का एरिया है, इखवा का एरिया है, सुरंगा कह रहे हैं, ये बहुत ज़्यादा मुतासर हुआ है।
کتھر کا ہے بہت زیادہ کوئی بھی آنے جانے اب ڈی سی صاحب سے میری گزارش ہے کہ جو کتھر کے روڈ ہیں یا بردار کے روڈ ہیں یا کنو کے روڈ ہیں ناگا کے روڈ ہیں شیشنال کے روڈ ان لوگوں کو آر پار جانا مشکل ہو گیا کیونکہ نہ پلی رہی ہے وہاں پہ نہ کوئی برج رہا وہاں پہ تو ان کو بڑی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اس کی طرف خصوصی توجہ دی جانی چاہے گورنمنٹ کو. ایل جی صاحب سے میری گزارش ہے اس کے ساتھ ساتھ چیف منسٹر سے اور چیف سیکرٹری صاحب سے اور خاص کر کے ڈی سی کشتواڑ ڈی سی ڈوڈا کو خصوصی ترجیح دینے چاہتے کہ ٹاٹا میں کتنا نقصان ہوا آپ کے بٹیاس میں کتنا نقصان کہارا کے ایریا میں سارا فلڈ آنے کے راستے تباہ برباد ہو گئے بلیسا کے. اور اسی طرح سے چھاتروں میں دیکھے چھاتروں کا جو شہر تھا اس کے نیچے جو دریا تھا وہ عیدگاہ تک آ چکا ہے. ادھر سے مکانات گرنے کا سخت خطرہ ہے اور وہ فلڈ جو اس میں فلڈ ریسٹوریشن ڈپارٹمنٹ جو ہے اس کو متحرک کیا جانا چاہے. ایک کنکریٹ وال RCC کنکریٹ وال گرون ہے چھاتروں میں وہاں سے لے کے اپ ٹو یہ جو فرسٹ بلڈنگ ہے پل کے ساتھ یعنی وہاں تک کی آر وال دینی چاہے تاکہ RCC وال دینی چاہے تاکہ اس سے وہ ایریا جو ہے مکانات جو ہے زمین جو ہے وہ بچ سکے. ٹورزم کا پوری بلڈنگیں ہیں واٹر باڈی ہے وہ آئندہ بچ سکے ورنہ دوسری اگر خدا نہ کرے کوئی فرق دوبارہ آ گئے وہ سارا بہ جائے اور اربوں کا نقصان گورنمنٹ کو. اسی طرح سے مغل میدان میں دیکھ کے وہ HV وغیرہ سارا تباہ برباد ہو گیا. پورے وار فوٹنگ پہ اس کے لیے اسپیشل فنڈ دی جانی چاہے. اور اسی طرح سے ہمارے چھاتروں میں نقصان ہوا مغل میدان میں نقصان مڑوا جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ مرگی کا ولیج تو تمام بہ گیا. کل میں دیکھ رہا تھا کہ 300 سے زیادہ گھر جو ہیں وہ ڈیمیج ہو چکے ہیں. مال مویشی مر گیا ہے گائیں بیل وغیرہ وہ سب مر گئے. جو کہ نیچے والی سٹوری میں مال مویشی ہوتا ہے مویشی ہوتا ہے اس میں پانی اور سڑک جانے کی وجہ سے مال وغیرہ مر گئے. ان کا جانی نقصان بھی ہوا مالی نقصان بھی. انفراسٹرکچر تباہ ہو گیا پلیاں سب تباہ ہو گئی ہیں اور آنے جانے کا راستہ سارا متنقع ہے. لہٰذا گورنمنٹ کو اس کی طرف خصوصی توجہ دینی چاہیے. اور بجلی جو ہے اگر کشتواڑ کی بات کریں ڈرینیج سسٹم نہیں ہے تباہی بربادی پورا کشتواڑ اگر دیکھا جائے تباہی کے دھانے پہ اس وقت. آج بڑسر پکڑ کر سے کیرو اتنے پروجیکٹ ہیں 10,000 میگا واٹ اس میں بجلی سپلائی ہونے جا رہی ہے پورے کشتواڑ سے. اور ہم زلزلہ کھا رہے ہیں پانی کھا رہے ہیں پولوشن کھا رہے ہیں اور کشتواڑ کی طرف کوئی توجہ نہیں دے رہے. آج 2-3 اتنے دن سے ہفتے سے بجلی کشتواڑ نہیں ہے. NHPC دن کو کام کرتی رات کو نہیں کرتی تب اتنا دیر لگ رہا ہے. اتنے دن کبھی دیکھا نہیں ہم کو. 100 میگا واٹ زیادہ سے زیادہ کشتواڑ میں بجلی لگ سکتی ہے کیوں نہیں دے رہے ہیں؟ اگر اتنے میگا واٹ وہ پورے ہندوستان کو سپلائی کیے دے رہے ہیں کشتواڑ کے لیے کیوں نہیں دے رہے ہیں؟ لہٰذا کشتواڑ کی بجلی کی توجہ دی جانی چاہے ٹورزم کی توجہ دی جانی چاہے سیوریج ڈرینیج کی طرف توجہ دی جانی چاہے. کوئی توجہ گورنمنٹ بلکہ NHPC کو کہا جائے کہ کشتواڑ کی بیوٹیفیکیشن کے لیے اسپیشل فنڈ رکھے RR پلان میں سے اسپیشل فنڈ رکھے. یہ میری گزارش ہے. اور دیکھیے آپ میگا کا اتنا بڑا پل بہ گیا پتواڑا والوں کا آنا جانا منقطع ہو گیا. ہمارا پوڑا ہے چنڈالی ہے سرور ہے سرتل ہے ٹٹانی ہے کا ایریا ہے بگڑانا کا ایریا ہے ہمارا ناگ بٹنا کا ایریا. اس طرح کیشوان کا ہمارا ایریا ہے ناگڑ گڑھ کا ہے آپ کا کیشوان ہے کیشوان بھی سراواں ایریا ہے. سب علاقے میں مکان گر گئے. سرواڑی میں مکان گر گئے. اوپر باشا دیکھیے آپ دوگڈا دیکھیے وہاں مکان نیچا میں مکان گر گئے. کشالی ABC میں وہاں محمد شفیع کا مکان گر گیا. اسی طرح سے یہ جو سگدی باٹا کچھ مکان وہاں گرے ہیں بلانا میں گرے ہیں. آپ بھونڈا میں کچھ مکانوں کو نقصان